Washington Night Show with Asim Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, हमारे साथ डॉक्टर उमर मुराद मौजूद हैं और आज हम बात करेंगे अमेरिका और ईरान के दरमियान इख्तलाफात। अमेरिका क्या चाहता है और ईरान जो है वो अमेरिका से क्या चाहता है। ईरान का कहना है कि आप जौहरी हथियार तक ही रहें, जबकि अमेरिका जो है वो चाहता है अब बात और आगे होगी। तो आज हमारे जो हैं एनालिस्ट इस पे ज़बरदस्त किस्म की इनकी मालूमात भी है, इनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब मुराद साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ प्रोग्राम में आने के लिए। बुलाने का शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपने खबरें देखी, बड़ी-बड़ी हेडलाइंस बन रही हैं, दुनिया के मुख्तलिफ अखबारों की हेडलाइन बन रही हैं। कभी लगता था कि बस अब कुछ हो जाएगा, आज की रात खतरनाक है और उसके बाद कुछ बस कल का दिन जो है वो बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन हमने देखा कि अब अगले मुज़ाकरात शायद ओमान में होने जा रहे हैं, जो कि खबरें आई हैं। लेकिन कोशिश ये की जा रही है कि मुज़ाकरात से ही फैसला, मतलब प्रॉब्लम सॉल्व कर ली जाए, किसी जंग की इब्तिदा ना हो। क्या कहेंगे इस पूरे जो मालूमात है, जो आपके हिसाब से, जो आपके पास नॉलेज है, क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं आपकी बात से ही शुरू करूँगा कि आपने जो कहा ना कि अमेरिका ईरान के झगड़े के अंदर क्या चाहता है ईरान से जो है, इस जगह को शुरू करके मैं उस बात को आगे बढ़ाता हूँ कि एक्चुअली अमेरिका का ईरान से कोई झगड़ा बनता ही नहीं है। ईरान ने ना कभी अमेरिका पे अटैक किया है, ना कभी जो ईरान ने अमेरिका को ऐसा परेशान किया कि अमेरिका बोले कि उसको उससे झगड़ा करना चाहिए। तो ईरान और अमेरिका की कोई किसी किस्म की जंग नहीं है। आम आवाम का अमेरिकी और आम आवाम का ईरानी कोई झगड़ा नहीं है। तो ये झगड़ा बेसिकली जो है ये इजराइल का जो है वो ईरान के साथ है। और अमेरिका की जो इस वक्त पूरी की पूरी एज एन एम्पायर, यानी वो दुनिया में जिस तरह अपने आप को जो है वो काबिज है और अपनी जो उसकी पॉलिसी है, उस चीज से उसके अपने लोग भी आजिज हैं, क्योंकि वो कहते हैं आप अपने लोगों का ख्याल करें, और उससे दुनिया वाले भी आजिज हैं। तो इस उसके अंदर हमारा जो पहला प्रोग्राम हुआ था उसमें हमने यही कहा था कि अमेरिका को इस वक्त जो है वो 4 या 5 जगहों से मुखालफत है अपने एम्पायर को, जो कमजोर पड़ रहा है, जिसके अंदर एक चीन था, जिसके ऊपर आके अमेरिका ने टैरिफ लगाया तो उसको फिर अपने वहां से पीछे हटना पड़ा, क्योंकि चाइना ने उसके जो रेयर मेटल्स थे और उनकी वो थी उसको रोक दी, तो उसको वहां से पीछे हटना पड़ा। रशिया वो कर रहा है जो उसको करना है, वो अमेरिका की कोई बात नहीं मान रहा। तो ये दो ताकतवर मुल्क तो अमेरिका की बिल्कुल नहीं सुन रहे थे। अब उनको रह गया अपनी बात मनवाने के लिए कि भाई जरा कमजोर हरीफों की तरफ आए। तो उसमें उन्होंने कहा सबसे पहले जरा सबसे कमजोर की तरफ जाते हैं, वेनेजुएला की तरफ गए, वहां पे उन्होंने अपना थोड़ा टेका जमाया, और अब उन्होंने कहा कि अब हम चलते हैं जो दरमियाना हरीफ है, जिसके पीछे एक्चुअली इजराइल जो है वो कह रहा है, जिसको पूरी लॉबी उसकी जो है वो ट्रम्प के पीछे थी, किसी तरीके से आप इसको यहाँ से खत्म करें ताकि हम जो आपके लिए दुनिया भर में कत्ल करते फिरते हैं आपके एम्पायर के लिए, हमें इजाजत मिले कि हम खुले हाथ से पूरे इस इलाके पे काबू करें। तो ये जंग बेसिकली इजराइल ने अमेरिका के ऊपर थोपी है, और इसी वजह से अमेरिका पहली बार बमबारी करके वापस आ गया था, क्योंकि उसका कोई अपना इंटरेस्ट नहीं था, वरना वो इजराइल के लिए बहाना बना के वापस नहीं आता, वो जंग को पहले ही करता। लेकिन इजराइल की ड्रोन भी तो अभी मार के गिराया है। मैं आता हूँ उसके ऊपर, तो उसके ऊपर जो है ना वो उसने इजराइल के इंतहाई पुश करने के ऊपर जब हुआ तो ठीक है, उन्होंने इजराइल से कहा कि आप शुरू करें, हम आते हैं। इजराइल ने शुरू किया, जो आपने कहा था 15 जो जनवरी को, जो दिसंबर, हाँ 14 जनवरी को जो पूरा का पूरा इनकी शोरिश हुई थी, उसके अंदर अमेरिका को आना था, लेकिन सिर्फ चूंकि स्टारलिंक ब्लॉक हो गया, उसकी वजह से वो पूरी की पूरी शोरिश जो है वो हवा हो गई। और अब अमेरिका को डायरेक्टली अब उसको अपनी बात रखने के लिए हुआ कि अब मुझे आना है और मुझे आके यहाँ पे काबू करना है, और ईरान को और अपने तमाम जो मेरे करीबी लोग हैं यहाँ पे, इनको दिखाना है कि अब मैं यहाँ का जो है वो बदमाश हूँ और मैं ईरान को ठीक करने आ रहा हूँ, तबाह कर दूंगा मैं ईरान को अगर ये नहीं हुआ तो। अब वो आके वहां पे उन्होंने अपनी कश्तियां लेके सब लोग आके वहां बैठ गए। अब आप सुने जो मजे की चीज हुई, जिसके ऊपर हमने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर प्रोग्राम भी किया था, ये वो चीज हुई है जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। उनको यही पता है ड्रोन आया था और उसको मार गिराया। एक्चुअली वो ड्रोन ईरान ने भेजा था कि वो पूरे के पूरे इनका जो यूएसएस एब्राहम है, उनका जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसके गिर्द वो सर्कुलेट किया है। उसने उससे तमाम फ्रीक्वेंसीज जिसके ऊपर वो ऑपरेट कर रहा था, रेडियो फ्रीक्वेंसीज,
اس کو اس نے کیلکولیٹ کیا ہے, اس کا مشن کمپلیٹ ہوا ہے, اس نے وہ واپس اطلاع دے دی ہے جو ہے اپنے مین ہیڈ کوارٹر میں, اور اس کے بعد ایران نے جو ہے مشن کمپلیٹ کہہ کے انہوں نے کہا ہم نے ڈرون مار گرایا. انہوں نے اپنا جو رشیا سے ان کے پاس ایک سسٹم آیا جس کا نام ہے مرماتسک, جس کے ذریعے وہ جی پی ایس کو بلاک کرتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا, ایران کے ڈرون گرانے کے اگلے دن یعنی جو ہے 26 کو ہوا, 27, 28, 29 کو 3 دن جو ہے انہوں نے جو ہے امریکہ کا جی پی ایس جام کر دیا, اور پورا کا پورا یو ایس ایس ابراہم لنکن جو ہے وہ بلائنڈ ہو گیا. یعنی بلائنڈ اس طرح ہوا کہ اس کی 40% کیپیبلٹی اس چیز کو جو جی پی ایس پہ آپریٹ کر رہی تھی وہ ختم ہو گئی. اور ایسا ہوا کہ ایون ان کے جو جہاز لینڈ کرتے ہیں وہ جی پی ایس سگنل پہ کرتے ہیں, تو ان کو آلٹرنیٹ طریقے سے جہازوں کو لینڈ کرنا پڑا. 2 جہاز جو ہیں جو اسٹریٹ آف ہرمز میں جا رہے تھے وہ جی پی ایس پہ آپریٹ کر رہے تھے, وہ آپس میں ٹکرائے ہیں. لیکن یہ 72 آورز تک انہوں نے اپنا اشارہ دیا ایران نے کہ دیکھو ہم یہ کر سکتے ہیں, یہ ہمارے جنگ کا پہلا ٹریلر ہے. تو اس کے جواب میں ظاہر امریکہ بھی ایک بہت ایڈوانس ملک ہے, انہوں نے اسٹار لنک کے سائنٹسٹ نے اس مسئلے کو حل کیا. انہوں نے اوپر سے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کو جی پی ایس کا آلٹرنیٹ دے سکتے ہیں. انہوں نے اسٹار لنک کے اندر کئی سیٹلائٹ کا ڈیٹا اکٹھا کر کے ان کو آلٹرنیٹ ٹو جی پی ایس ایک سسٹم دیا جس کے ذریعے وہ شپ آپریٹ کر سکے. لیکن وہ شپ اس کے بعد کئی 100 میل پیچھے ہٹ گئی. اب دونوں کے درمیان یہ انہوں نے اشارہ کر دیا ایک دوسرے کو کہ دیکھو ہم بھی جو پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں اور ہم بھی جو ہے وہ لڑ سکتے ہیں. لیکن امریکہ سوچ میں پڑ گیا اس کے بعد جو ہے, اسی لیے جنگ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ فوراً کیوں نہیں شروع ہوئی اور یہ اٹیک ہونے جا رہا تھا, ان کو یہ اندازہ ہو گیا کہ اب یہ جو ایران ہے یہ وہ ایران نہیں ہے, یا وہ یہ افغانستان نہیں ہے, یہ عراق نہیں ہے جس کے اوپر ہم نے جا کے کھلی بمباری کر دی, یا یہ لیبیا نہیں ہے, یہ وہ ایران ہے کہ جو ایگزیکٹلی ہماری ہر نقل و حرکت پہ نظر رکھے ہوئے. اور ایک سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں جو مسلمان دنیا کے لیے سمجھنے میں بہت ضروری ہے کہ یہ ایک بہادر لوگوں کا ملک ہے, بہادری ہے ان کے اندر, جس کا مطلب یہ آپ ظلم کرو گے تو ہم سر جھکائیں گے نہیں, ہم صرف اس لیے کہ ہم آپ سے پیسہ کماتے ہیں, ہم اپنے آپ کو صرف نمازیں پڑھ کے اور اللہ سے دعا کر کے اس پہ اکتفا نہیں کریں گے, ہم آپ سے مقابلہ کریں گے اگر آپ ہمارے ساتھ بدماشی کرو گے. تو انہوں نے کلیئر میسج یہ دیا ہے اور امریکہ نے اس میسج کو لیا ہے. اور چونکہ یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے اسی لیے اس وقت ٹرمپ جو ہیں وہ ایک زبردست اس کے درمیان ہے کہ ایک گروپ ان سے کہہ رہا ہے, اسرائیل کا گروپ چاہتا ہے اب کسی طریقے سے جنگ شروع ہو جائے تاکہ امریکہ اٹک جائے, اس کی ناک کا مسئلہ بن جائے, اس کے بعد وہ اس کو کسی طریقے سے بھی حل کرے چاہے نیوکلیئر بنائے. جو دوسرا گروپ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ امریکہ اس کے اندر بالکل نہ پھنسے, یہ ہماری جنگ نہیں ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم گلف کی تمام ریاستوں سے جو ہے وہ رکھیں. لیکن اب اس کا نتیجہ کیا ہوا, اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ گلف کی تمام ریاستیں جو تھیں جو کہ ان کے سارے دوست ہیں امریکہ کے, جو کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ ظاہر ہے ان کی دوستیاں ایسی تھیں کہ ان کو صرف جو نوازا گیا تھا وہ رکھ لیا انہوں نے, ٹیکنالوجیکل پرویس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, امریکی ہتھیار ہیں سارے. تو وہ سارے ڈر گئے, ان کو اب یہ لگ رہا ہے کہ اگر وہ تو انہوں نے کہا یا تو کام پورا کرو اور ورنہ جنگ شروع نہ کرو. تو اب وہ سارے کے سارے جمعے کو جمع ہو رہے ہیں اور وہ امریکہ کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس پہ کہ یا تو آپ آئیں اور پورے دل سے اس جنگ کو ختم کریں اور ورنہ آپ شروع نہ کریں, کیونکہ اگر ایران نے جوابی ریجنل وار چھیڑ دی تو اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے ایران کہ اس کو قابو نہیں کر پائیں گے. جب وہ یو ایس ایس ابراہم کے ساتھ ہی کر سکتا ہے تو جو قطر کا بیس یا بحرین کا بیس یا سعودی عرب کے بیس کی کیا حیثیت رہتی ہے اس کے آگے. تو اب یہ ایسی چیز بن گئی کہ اب امریکہ پھنس گیا ہے. اگر امریکہ پیچھے ہٹتا ہے تو وہ ہار گیا ہے, امریکہ اگر آگے بڑھ کے جنگ کرتا ہے تو وہ اٹک گیا ہے, ایسا کہ وہ اس میں پھنس سکتا ہے. تو اب یہاں پہ جو ٹرمپ کو میرا خیال ہے فرائیڈے کو ایک ایگزٹ اسٹریٹجی چاہیے. میرے خیال میں امریکہ اس طرح کی جنگ ہاف ہارٹڈ نٹ سے نہیں ہو سکتی, یہ جنگ آپ کو پورے ہارٹ سے کرنی ہو. اور جو چین اور رشیا بیٹھ کے جنہوں نے ٹیکنالوجی دی ہے انہوں نے بہت اچھی طرح یہ میسج دے دیا امریکہ کو, ہم تمہیں یہیں روکیں گے, اس سے آگے نہیں بڑھنے دیں گے. کیونکہ اگر امریکہ نے یہاں پہ بھرپور بمباری کی اور اوریشنگ کی طرح کا کوئی میزائل پھینکا ایران کے اوپر, تو میرا خیال ہے کہ چائنا جو ہے وہ پھر اگر ایران ان کے ہاتھ سے جائے گا تو وہ فوراً تائیوان پہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ جنگ یہاں نہیں رکے گی, پھر یہ ورلڈ وار بن جائے گی. تو اس لیے میرا خیال ہے یہ میسج بڑا کلیئر ہے کہ اس کو یہاں روک دینا چاہیے امریکہ کو یہاں سے. میرا خیال ہے امریکہ یہاں سے ریٹریٹ کرے گا. میرا خیال ہے گلف کی ریاستیں اپنا اب دوسرا بھی کوئی جیسے پاکستان نے, اب پاکستان اگر امریکہ کا ہتھیاروں پہ ڈیپینڈ کر رہا تھا تو ہمارے سارے جہاز گر گئے ہوتے ہیں اس پورے انڈیا کی وار میں. ہم چونکہ چین پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے تو ہم فاتح نکلے. تو اس طرح اب گلف ریاستیں بھی سوچیں گی کہ ہمیں ہاں
उमर साहब, थोड़ी मैंने आपकी बात काटी, माजरत। मैं खत्म हो गया आप बात। इंटरनेशनल मीडिया देखते हैं, आप यूएस मीडिया देखते हैं। यूएस मीडिया भी दो तरफ है। अगर आप फॉक्स देखें तो कुछ और नजर आ रहा है, अगर आप CNN, NBC या और दूसरे चैनल, आपको दो रुख के चैनल नजर आते हैं, जैसे कि हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में होते हैं पार्टीबाजी। लेकिन यहाँ पर जो है वो हकीकत दिखाई भी जाती है, हकीकत छुपाई भी जाती है, और गलत बयानी भी की जाती है, खुल के की जाती है, और डंके की चोट पे की जाती है। बिल्कुल। आप इन मीडिया को देखते हुए अपना तजिया क्या देंगे कि ये इस वक्त जो है, जो अमेरिकन अवाम है वो जंग करना चाहती है, या वो अपने हक के लिए लड़ना चाहते हैं? क्योंकि यहाँ भी बहुत वेलफेयर का काम अभी पेंडिंग है। बहुत सारी ऐसी शहर हैं जहाँ पर बेरोजगारी बहुत बढ़ रही है, महंगाई बहुत बढ़ रही है। क्या कहेंगे इस पे? जी, जिस मुल्क में 40 घंटे काम करने के बाद जो तनख्वाह रही है, उसके अंदर एक मेहनतकश अपने सारे बिल नहीं पे कर पा रहा, वो कैसे टीवी पे और आईफोन पे ये देख के कि एक-एक मिसाइल मिलियंस का जो फेंका जा रहा है, वो भी एक ऐसे मुल्क पे जिसके ऊपर हम यहाँ 5 जंगें लड़ चुके हैं, मिडल ईस्ट के अंदर कभी नहीं जीते हैं। उसके लिए ये सवाल उठता है, और वो चाहे ट्रम्प का सपोर्टर हो, चाहे वो डेमोक्रेट हो, वो आदमी जिसके पास खाने का मसला है, वो इस जंग के खिलाफ है। तो अमेरिका डिवाइडेड है, तो एक चैनल इन लोगों को सपोर्ट करने के लिए होते हैं। ये ज्यादातर सोशल मीडिया चैनल हैं, जो मेन स्ट्रीम चैनल हैं, जो अपना पैसा बड़ी बड़ी कॉरपोरेशन से लेते हैं। वो जंग को अभी भी, चाहे वो डेमोक्रेट हो, चाहे वो फॉक्स हो, चाहे वो CNN हो, वो दोनों जंग को बेचने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो फॉक्स वाला है वो उसको ऐसे बेचने की कोशिश करेगा कि ये जो है, ये यहूदियत को और ईसा को दूसरी बार जो दुनिया में लाने के लिए जंग है। जो डेमोक्रेट वाला है वो इसको इस तरह पेश करेगा कि ये जो है इंसानियत को बचाने के लिए जंग है, हम एक फोर्स ऑफ गुड हैं। लेकिन बेचने के तरीके मुख्तलिफ हों, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया इस जंग को बेचने की कोशिश कर रहा है। जबकि जो अल्टरनेट मीडिया है वो पूरी तरह से, जिसमें कर्क है, जिसमें कैंडेस ओवंस है, टकर कार्सन है, बड़े बड़े ऐसे नाम है जो पहले मेन स्ट्रीम में थे, लेकिन जो अब समझ रहे हैं कि ये जंग अमेरिका को सिवाय मजीद, देखना $38 ट्रिलियन के तो कर्जे में अमेरिका है। अगर ये जंग के बाद अमेरिका 5 साल यहाँ अटक जाता है और अपनी साख भी खोता है, अपने पैसे भी खोता है, और अपना, ये तो उसका मेरे ख्याल है एम्पायर का खात्मा यहाँ पे हो सकता है, और चीन और रशिया बिल्कुल यहाँ अटका लेंगे अमेरिका को। तो समझदारी इसमें है कि अमेरिका इस वक्त कड़वी गोली पी के इजराइल को चुप करा के और यहाँ से जो है वो वापस निकल ले, और इनके साथ, ईरान के साथ एक ऐसे डील में आए कि जिसके अंदर, जैसे आपने कहा था ना, कि वो उनके न्यूक्लियर एम्बिशंस के ऊपर, जिसमें ईरान भी तैयार है, वो उस पर राजी हो जाए। और मिसाइल के ऊपर, जो कि ईरान जैसा मुल्क जो है वो इतना ताकतवर हो गया है कि अब उसको वो मिसाइल अपने उनसे मांगना, कहना कि आप बिल्कुल ऐसे खड़े हो जाएं कि इजराइल जब आके आपको थप्पड़ मार दे, ये एक ऐसी डिमांड है जिसका मतलब है आपको पीस करनी ही नहीं है, जो कि इजरायली लॉबी पुश कर रही है। तो मेरा ख्याल है ये जंग जो है, ये दरअसल इजराइल और ईरान की है, और इसके अंदर अगर इस वक्त हमला नहीं होता ईरान के ऊपर, ये ऐसे थोड़ी देर बाद में चालाकी में ये फौरन जाके फिर दोबारा कर सकते हैं। अगर ईरान रहता है तो फिर इजराइल का एज अ रियासत, जैसे हम देखते हैं उसको ताकतवर रहना, तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा इस खत्ते में, और गल्फ की सपोर्ट भी उसके साथ कम हो जाएगी। तो ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें हम अटके हुए हैं, जिसके ऊपर हम आइंदा भी इसको फॉलो करते रहेंगे कि ये इवॉल्व हो रही है। और मुझे लग रहा है अभी तक जो है वो ईरान के हक में और रशिया और चाइना के हक में इवॉल्व हो रही है, और अमेरिका कमजोर पड़ा है। बिल्कुल नाज़रीन, अमेरिका की एक सेलिब्रिटी हैं, मीडिया पे बैठ के उन्होंने एक बात कही, मैं चाह रहा था आप लोगों से शेयर करूं। उन्होंने कहा कि अगला जो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका आएगा, जो अमेरिका का सदर है, जो वो उसके अगले 4 साल जो हैं वो पिछले 4 साल की माफिया मांगते हुए गुजर जाएंगे, कि पूरी दुनिया में वो हर मुल्क से माफी मांग रहा होगा इंटरनेशनल रिलेशन पे। वो हर शहरी से यहाँ पर जिस तरीके से आइस पुलिस का एक रवैया है, एक गुस्सा लोगों में है कि जिस तरह घरों में और जिस तरीके से, और अभी आपने देखा मिनेसोटा में जिस तरह हो रहा है। और एक बात उन्होंने यहाँ तक की कि एक ऑरेंज मैन जो है वो अब ये भी डिमांड कर सकता है कि सूरज अमेरिका से पहले क्यों नहीं निकलता। तो ये एक मजाक था, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा तंज जो था वो छुपा हुआ था। डॉक्टर साहब ये बताएं कि बहरहाल ईरान और अमेरिका की कोल्ड वार तो अभी चल रही है, और आइंदा आने वाले दिनों में यकीनन ओमान के जो बातचीत है उसको भी हम डिस्कस करेंगे जो होगी। थोड़ा सा आखिरी सवाल आपसे बस ये है, इसमें आप पाकिस्तान को कहाँ देखते हैं इस जंग में? ये तो आपने बड़ा अहम सवाल कर दिया। मसला ये कि इनके पास वाहिद प्लान अलावा न्यूक्लियर के वो ये है
کہ وہ کیونکہ حکومت تو چینج نہیں کر سکتا وہ ایران کی، وہ دیکھ چکے ہیں کہ وہ اس کے اوپر اتنی بمباری کریں کہ جیسے کہ اس کو وہ تقریباً زمین کے اوپر کے حصے کو غزہ کی طرح کا بنا دیں. اس کے اندر اسرائیل کو بھی بم سہنے پڑیں گے، میزائل سہنے پڑیں گے ایران کے، اس کے اندر امریکہ کو، گلف ریاستوں کو بھی ایران کے میزائل سہنے پڑیں گے، لیکن بائی دا اینڈ آف دا ڈے ایران جو ہے وہ ٹوٹ کے جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا، اور اس وقت اس کو وہ توڑیں گے ٹکڑوں میں. اور یہاں پاکستان آتا ہے کیونکہ وہ آلریڈی اس پر انہوں نے کام شروع کر دیا. آپ دیکھ رہے ہوں گے بلوچستان کے اندر جب ہم کہتے ہیں نا شورش بڑھ گئی، اس کا مطلب ہوتا ہے اسلحہ زیادہ آ گیا، اس کا مطلب ہوتا ہے ان کی اٹیک کرنے کی کیپیبلٹی اور اس کی بیکنگ بڑھ گئی. تو اس کے اندر وہ ایک بلوچستان بنائیں بڑا، جس سے پاکستان جو ایک نیوکلیئر پاور ہے وہ کمزور ہو، اور جس سے ایران کا ایک حصہ پورا کا پورا ایران کمزور ہو. تو یہاں پہ پاکستان آتا ہے. اسی لیے پاکستان کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور ایکچولی یہ رشیا اور چائنا کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس وقت چائنا کا 70% تیل جو ہے وہ ایران سے آتا ہے. تو ان کا بہت بڑا انٹرسٹ ہے کہ وہ ایران کو ایز سچ ایران کے فارم میں رکھیں. تو پاکستان اور ایران کو ایکچولی دونوں کو ہی اپنے فارم میں رکھنا اتنا ضروری ہے چائنا کے لیے کہ آپ دیکھیں کہ چائنا نے پاکستان کو ابھی اپنے وہ جہاز دیے ہیں جو اس نے کسی کو بھی نہیں دیے ہیں، جو J-35 ہیں شاید ان کے، جو ان کا لیٹسٹ جو جے ہے، وہ مجھے ایگزیکٹلی نمبر نہیں یاد مجھے، لیکن ان کا لیٹسٹ جے جو ہے ان کا تیار ہے، جیسے یہاں کا F-35 ہو، وہ انہوں نے پاکستان کو دیا ہے. اور انہوں نے انشور کر رہے ہیں کہ پاکستان اور ایران جو ہے ایز اے ریاست جو ہے وہ کامیاب رہیں. اب پاکستان کو بھی یہ بڑا فرض بنتا ہے کہ اپنے اندر سے وہ جو ہے بلوچستان کے جو جائز حقوق ہیں ان کو دیں، ان کو ہینڈل اس طرح کرے کہ یہ کام جو ہے وہ آسان ہو جائے، بجائے اس کے کہ آپ اگر اپنے ہی لوگوں کے ساتھ زیادتی کریں گے تو وہ تو بہت آرام سے کسی کی بھی گود میں گریں گے. آپ کو تو کم سے کم چاہیے کہ ان کو زمین دیں، کوئی چیز دیں، ان کو ایک ایسی فیلنگ دیں کہ آپ، یہ ملک آپ کا بھی ہے. تو یہ اب ایک ایسی چیز ہو گئی ہے کہ پاکستان کے اندر اگر اس پہ نہیں سوچ بچار کی گئی تو لانگ ٹرم میں، وہ تو کہہ چکا ہے نا پومپے کے اس کے اندر، مائک پومپیو جو ہے جو کہ CIA کا ہیڈ رہ چکا ہے، اس نے کہا ہے کہ نیکسٹ از پاکستان. تو یہ آپ اس کو لائٹلی مت لیں، یہ بات آلریڈی اس میں ہے. اب پاکستان آرمی اس کو کیسے دیکھتی ہے؟ میرا تو خیال ہے پاکستان کے اندر تو یہ وقت ہے کہ تمام سیاسی پارٹیوں کو، انکلوڈنگ عمران خان، انکلوڈنگ آرمی، ایک گول میز کے اوپر بیٹھ کے پاکستان کی خاطر اپنی ناکیں یہ نیچی کرنی چاہیے، کڑوی گولیاں پینی چاہیے، اور یہ کہنا چاہیے کہ پاکستان پہلے ہے اور بقیہ بعد میں ہماری ناک ہے، یا ہمارے جو بھی ان کے نیریٹیوز ہیں. اور اس طرح آپ کو پاکستان کو اسٹرانگ کرنا چاہیے انٹرنلی، ورنہ ایران کی طرح آپ کو 18,000 لوگ، 14,000 لوگ یہاں مارنے پڑیں گے اپنے اندر جو ڈویژنز کو قابو کرنے کے لیے، اور کوئی طریقہ نہیں رہے گا ملک کو بچانے. چلیں اس پہ میرا خیال ہے میں آپ سے ایک اور بھی بات اگلے کسی پروگرام میں ڈسکس کروں گا کہ ایران نے کس طرح کنٹرول کیا اپنے جو ایک رجیم چینج ہونے جا رہی تھی اور نہیں ہوئی. ناظرین، آج کا پروگرام امپورٹنٹ اس لیے تھا کہ ایران اور امریکہ کا جو ایک کولڈ وار ہے وہ کسی تیسرے ملک کی وجہ سے کیوں ہے، اس پہ بہت اچھی طریقے سے جو ہے ڈاکٹر صاحب نے جو ہے اس کے تجزیہ کیا. اگلے پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. ہمارا چینل جو ہے آپ سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اگلی خبر جو ہے وہ اس کی مل سکے. عاصم صدیقی اور ڈاکٹر مراد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. خدا حافظ. You are watching Capital TV Washington, the best South Asian TV channel in North America.